अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंशाल्लाह अगला महीना जो है वो रमज़ान का है। और जैसे कि रमज़ान के स्टार्ट होने से पहले हम बहुत सी जो है खाने पीने से रिलेटेड प्री रमज़ान फूड प्रिपरेशन भी करते हैं। बल्कि मैं अभी से देख रही हूँ जो हमारी बहुत सी यूट्यूबर सिस्टर्स हैं उन्होंने वीडियोज़ बना के अपलोड करना शुरू भी कर दी हैं, जिससे ना बहुत सी लेडीज़ को बड़े अच्छे अच्छे जो है प्री रमज़ान फूड प्रिपरेशंस के आइडियाज़ भी मिल रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना जिस तरह हम रमज़ान के लिए फूड प्रिपरेशंस पहले से करते हैं और इस बाबरकत महीने में हम खाना पकाने पर टाइम सेव करके उस टाइम को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में सर्व करते हैं, तो क्यों ना इसी तरह हम खुद को ना अंदर से भी इस महीने के लिए तैयार करें, ताकि जब रमज़ान का महीना आए ना तो हम रोज़े रखने के लिए अंदर से भी रेडी हों। तो आज की वीडियो मेरी इसी टॉपिक पर है कि रमज़ान आने से पहले वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसको करके हम इस महीने के लिए अपने आप को, अपने ख़ुद की ज़ात को, अपने दिलों को, अपने माइंड को और अपनी बॉडी को तैयार कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले नंबर पर आ जाता है और वो है मेकअप एनी मिस्ड फास्ट। अगर पिछले रमज़ान का कोई भी रोज़ा किसी वजह से आप लोगों से मिस हो गया है, कज़ा हो गया है और अभी तक आप लोगों ने नहीं रखा, तो कोशिश करें कि अपने कज़ा रोज़े अभी से रखना शुरू कर दें। और ये जो आजकल सर्दियों के दिन होते हैं ना, ये तो रोज़े रखने के लिए बेहतरीन दिन है, क्योंकि इसमें दिन छोटे होते हैं और ठंड होने की वजह से प्यास भी नहीं लगती। तो इन शॉर्ट दिनों से फ़ायदा उठाएं और अपनी बॉडी को अभी से एक किस्म का ना रोज़े रखने का यूज़ टू बनाएं। और जब पहले से आप रोज़े रखने की प्रैक्टिस में होंगे तो फिर जब इंशाल्लाह रमज़ान का महीना आएगा तो इस तरह पहले से ही आपकी जो भूख और प्यास है ना उसको बर्दाश्त करने के आदी हो चुके होंगे, और जो आप लोगों के रोज़े हैं ना वो इंशाल्लाह बहुत अच्छे से भी गुजरेंगे। और अगर आपके कोई भी कज़ा रोज़े नहीं हैं, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो कि रमज़ान और ईद के ना फ़ौरन ख़त्म होने के बाद से अपने रोज़े रख लेते हैं, क्योंकि रमज़ान के महीने में उनकी बॉडी रोज़ा रखने की इतनी आदी हो चुकी होती है, तो फिर ऐसे में ना उन्हें फ़ौरन रोज़ा रखना ज़्यादा आसान लगता है। तो फिर वो लोग जो है एज अ सुन्ना डेज़, जो इस्लामी डेज़ होती हैं जैसे पीर या जुमेरात या वाइट डेज़ जो होती हैं जैसे 13, 14, 15 तारीख, तो उसमें रख लें, ताकि सवाब भी मिले और रमज़ान के महीने के रोज़े रखने के लिए ना आप लोगों की तैयारी भी हो जाए। अब दूसरे नंबर पर है कि अपनी नमाज़ों को कैसे लाइन पर लाएं, कैसे अपने आप को 5 नमाज़ें पढ़ने का अब भी से आदी बनाएं। अगर आपको 5 नमाज़ें पढ़ने में कोई दिक्कत आ रही है या आप 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने में स्ट्रगलिंग कर रहे हैं, जैसे दिन में 2 पढ़ लीं या 3 पढ़ लीं या टाइम पर नहीं पढ़ रहे या ऐसा कुछ और है, तो यही वक्त है कि इसको ठीक करें। रमज़ान आने से पहले पहले 5 नमाज़ें पढ़ने का अपने आप को अभी से आदी करें। अपनी आदत बनाएं कि हर नमाज को अपने वक़्त पर पढ़ें और बाकायदगी से पढ़ें और इसे तरतीब देने की कोशिश करें, ताकि रमज़ान के महीने में आप इस आदत को मेंटेन रख सकें और फिर रमज़ान के बाद भी ना आपकी 5 नमाज़ें पढ़ने की जो आदत है वो बन जाए। तो आप लोगों ने खुद इस बात का अंदाज़ा लगाना है, फिगर आउट करना है कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप 5 वक़्त की नमाज अदा नहीं कर पा रहे। स्पेशली उन चीज़ों को कम अज़ कम नमाज के वक़्त ना करने से अवॉइड करें और अपनी प्रेयर्स को फर्स्ट प्रायोरिटी में रखें। अच्छा, अब ये वाला जो पॉइंट है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि इस रमज़ान में आप लोगों के गोल्स क्या हैं और उसके लिए आप लोगों ने क्या स्केड्यूल बनाया है, मतलब आप क्या हासिल करना चाहते हैं और आप इसे कैसे हासिल करना चाहते हैं। लिहाजा वक्त से पहले एक स्केड्यूल बनाएं, पहले से अपने दिनों को प्लान करें, ताकि आप लोगों को मालूम हो कि आप लोगों ने अपना हर दिन जो है वो कैसे गुजारना है और वो कौन सी ऐसी आते हैं जिनको आप छुड़ाना चाहते हो, अपनी ज़िंदगी से निकालना चाहते हो। क्योंकि ये महीना जो है ना ये बेस्ट है अपने आप को अंदर से चेंज करने का, अपनी रूह को अंदर से पाक साफ करने का। तो कोशिश करें अच्छी आदत को पहले से अपनाने की कोशिश करें जो आप समझते हैं आपकी बेहतरी के लिए हैं। और इसी तरह इन आदात को बरकरार रखने के साथ साथ अपने मील प्लान्स भी बनाएं और अपने टाइम को सेव करें। अच्छा, हम में से ना बहुत से लोग रमज़ान शुरू होने से 1 या 2 हफ्ते पहले ही जो है रमज़ान ग्रॉसरी कर लेते हैं, जिसकी वजह से रमज़ान में ना हमारा काफ़ी सारा टाइम बच जाता है। तो अपनी इबादत के साथ साथ मील प्लान्स भी पहले से बनाएं। अभी से वो सारी ज़रूरी चीज़ें एक पेपर पर लिख लें कि आप लोगों ने रमज़ान में क्या पकाना है और उनमें से वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनको हम पहले ख़रीदें और कौन कौन सी ग्रॉसरी जो है वो हम टाइम टू टाइम लेंगे। और ये भी प्लान करें कि अफ्तारी में किस दिन क्या पकाना है और इसी तरह ना सहरी में आप क्या बनाएंगे।
اور اس طرح سے آپ لوگوں نے اپنا جو بھی مینیو ڈیز کے حساب سے یا ویکلی حساب سے سیٹ کیا ہوا ہے تو اس کو آپ لوگ ریپیٹ بھی کر سکتے ہو۔ تو اگر آپ لوگوں کو اپنی گروسری شاپنگ کا اور بس کس دن کیا پکانا ہے پہلے سے پتہ ہو تو اس طرح سے نا آپ کافی سارا وقت اپنا روزے کی حالت میں بچا بھی سکتے ہو اور اس ٹائم کو نا آپ دوسرے کاموں میں لگا سکتے ہو۔ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ جو ہے ان دنوں میں قرآن پڑھیں، اور ویسے تو روزمرہ زندگی میں ہر کوئی ہی جو ہے روزانہ قرآن کا ایک صفحہ ہو گیا یا ایسی بہت سی چھوٹی چھوٹی اور صورتیں ہوتی ہیں، اذکار ہوتے ہیں تو جو ڈیلی ہم لوگ پڑھتے ہی ہوں گے، یا میری طرح صبح کے ٹائم سورہ رحمان یا کوئی سی بھی سورت ٹی وی پر یا موبائل پر لگا لیتے ہوں گے۔ مگر جس طرح نا ہم بہت سو کی اندر سے خواہش ہوتی ہے کہ رمضان میں پہلے سپارے سے لے کر نا 30 سپارے تک پورا قرآن ختم کریں، تو وہ چیز نا ہم پورا سال میں بہت کم ہی کرتے ہیں، اور زیادہ ہمارا جو فوکس ہوتا ہے نا وہ باقی ڈیلی جو ہم آیتیں پڑھتے ہیں، کوئی صفحہ قرآن کا ایک پیج پڑھ لیا یا صبح شام کی دعائیں ہوتی ہیں، ان پر ہمارا فوکس زیادہ ہوتا ہے۔ تو جو رمضان کا مہینہ ہے نا وہ اصل میں قرآن کو پڑھنے کا اور ختم کرنے کا مہینہ ہے، کیونکہ ہم میں سے نا زیادہ تر لوگ اسی مہینے میں جو باقی عبادات ہوتی ہیں نا ان میں سے قرآن کو بھی نا ختم کرنے کی اور پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن قرآن کے ساتھ ہمارا جو موجودہ تعلق ہے رمضان کے مہینے کے علاوہ وہ کیا ہے، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہم نے اس کو باقی دنوں میں تو نظر انداز نہیں کیا۔ تو رمضان شروع ہونے سے پہلے نا پہلے سپارے سے پڑھنے اور سمجھنے کی عادت کو بنائیں۔ چونکہ رمضان میں نا ہم صبح سحری کے بعد سے لے کر شام تک بیچ میں کوئی کھانا پینا نہیں کرتے ہیں، تو اس کے لیے کوشش کریں کہ ابھی سے ہی ایسی ڈائٹ لینا شروع کر دیں جو کہ نیوٹریشن ڈائٹس ہوں، تاکہ آپ لوگوں کی باڈی جو ہے وہ ابھی سے ریڈی ہو جائے کہ جب آپ لوگ نا روزہ رکھیں تو پھر آپ لوگوں کے جسم میں کوئی کمزوری نہ ہو اور آپ لوگوں کی باڈی جو ہو وہ ہیلدی ہو۔ ایسی ڈائٹس لیں جس میں اناج، پھل، سبزیاں، پروٹین وغیرہ ہوں، اور جنک فوڈ کھانے کو تو میں کہتی ہوں بالکل ہی ایوائڈ کر دیں۔ نو ڈاؤٹ ایسی غذائیں مزے کی تو بہت ہوتی ہیں لیکن الٹا آپ لوگوں کو نقصان ہی دیتے ہیں، کیونکہ اس میں نا صرف اور صرف آپ لوگوں کا ویٹ گین ہوتا ہے، لیکن وہ اندر سے آپ لوگوں کو اس کے علاوہ اور کوئی نیوٹریشنز نہیں دیتے۔ اور ابھی سے اپنے کھانے کی اماؤنٹ کو کنٹرول کریں، جو دن بھر میں آپ لوگ کھا رہے ہیں نا پورشن میں کھائیں، اگر ہو سکے تو صبح کا ناشتہ اچھے سے کریں لیکن ہیلدی بریک فاسٹ کریں، اور اسی طرح لنچ ٹائم میں تھوڑا بہت کھائیں جیسے فروٹ، سیلڈ، اور دوسرا نا دوپہر میں جو بھی کھائیں اس کی ٹائمنگز کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں، جیسے آفٹر نون کے بعد یا شام ہونے سے تھوڑا سا پہلے، تو اس طرح سے نا آپ کی رمضان میں روزہ رکھنے کی جو پریکٹس ہے نا وہ پہلے سے ہو جائے گی جیسے ہم شام میں روزہ کھولتے ہیں۔ اور ابھی سے ہی اپنی دعاؤں کی فہرست جو ہے وہ ریڈی کر لیں جسے آپ لوگ صبح اور شام میں پڑھنا چاہتے ہیں، اور ایسی بہت سی چھوٹی چھوٹی دعائیں ہوتی ہیں، اذکار ہوتی ہیں جو کہ بعض اوقات ہم دیکھ کر پڑھتے ہیں اور کچھ تو ہم نے زبانی ہی یاد کر لی ہوتی ہیں، تو کوشش کریں کہ جو بھی آپ لوگوں کی دعائیں ہیں جس کو خاص کر آپ لوگ رمضان میں پڑھنا چاہتے ہو اس کی لسٹ جو ہے وہ پہلے سے بنا لیں۔ اور میں نے تو یہ پرسنلی نوٹ کیا ہے کہ کچھ بھی اچھا کام جو کہ آپ لوگ نا سچی نیت سے شروع کرتے ہیں اس مہینے میں، تو آپ تھرو آؤٹ دا ایئر اس کوشش میں مبتلا ہوتے ہیں، بلکہ کوشش میں یہ نہیں کہوں گی، اس کی ہمیں عادت ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ قرآن پڑھنا، اذکار کرنا، زکوٰۃ دینا، صدقہ کرنا، خیرات کرنا، یہ سب چیزیں صرف رمضان کے لیے نہیں ہوتی ہیں، بلکہ یہ ہمیں نا پورا سال کرنی چاہیے، اور یہ صرف جو ہے پریکٹس کا مہینہ ہے، اور یہ اور بات ہے کہ اس مہینے میں چھوٹی سی نیکی بھی نا آپ لوگوں کو بہت بڑا اجر ملتا ہے۔ تو سحری اور افطاری کی جو بھی دعائیں ہیں ان کو پرنٹ کر لیں یا اپنے سیل فون میں رکھ لیں ریمائنڈر کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کو نہ پڑھنا یاد رہے۔ دوسری ایسی بہت سی آتے جس کو آپ لوگوں نے کل پر چھوڑا ہے، جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اچھا نہیں کر رہے ہیں اور کل سے اس پر کام کرنا شروع کر دیں گے، جیسے کہ آپ بہت زیادہ ٹائم سوشل میڈیا پر بلا وجہ گزارتے ہیں، بہت زیادہ ٹی وی دیکھتے ہیں یا فضول موبائل پر سکرولنگ کرتے ہیں، تو ان پر نا آج سے کام شروع کر دیں۔ یا آپ سمجھتے ہیں کہ سارا دن میں بہت زیادہ انہیلدی فوڈ لیتا ہوں یا لیتی ہوں، یا آپ بہت فاؤل لینگویج یوز کرتے ہیں، تو ان سب بری عادتوں کو نا آج سے کام کریں، کل پر اسے مت چھوڑے، کیونکہ رمضان کا مہینہ جو ہے وہ ہمیں اندر سے بھی چینج کرتا ہے۔ تو اس مہینے کے لیے آپ لوگوں نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اور جتنی زیادہ تیاری آپ اس مہینے کے لیے کریں گے نا آپ لوگ خود کو اچھا فیل کریں گے۔ اچھی عادتوں کو اپنانے میں دیر مت کریں جسے آپ خود اپنے لیے اچھا سمجھتے ہیں، جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پرسنالٹی اور زیادہ انہینس ہو کے سامنے آئے گی۔ اس رمضان کو اپنے لیے بینیفیشل بنائیں، اللہ کے نزدیک ہونے کی کوشش کریں، اور پھر دیکھیں انشاءاللہ اللہ آپ کو کن کن انعامات سے نوازتا ہے۔
आई होप कि आप लोगों को ये आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और अब जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दें। अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन अल्लाह हाफिज़।